अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मग़फ़िरत। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज का हमारा सबक है सबक नंबर 13 मदनी कायदे का तशदीद। तशदीद किसे कहते हैं? तीन दांतों वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। ये आपको गौर से देखें तो यहाँ पर आपको तीन दांत वाली तशदीद दिखेगी। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं, ये सारी तशदीद है। तो तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं और जिस हर्फ पर ये तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं, उसे मुशद्दद कहते हैं। और मुशद्दद हर्फ जो होता है उसे दो मरतबा पढ़ा जाता है। एक मरतबा अपने से पहले वाले हर्फ मुतहर्रिक से मिलाकर, यानी पहले वाला मुतहर्रिक हर्फ जो है, जो हरकत वाला हर्फ है, उससे मिलाकर, और दूसरी मदद ख़ुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। जैसे मिसाल के तौर पे हम ये पढ़ लेते हैं हमज़ा ताज़ब अत। ये देखें, ये पहले हरकत वाला था, मुतहर्रिक हर्फ था, इससे मिलाया तो हमने क्या पढ़ा? हमज़ा ताज़ब अत। फिर इसके ऊपर जो हरकत है उसके साथ ताज़ब ता। तो क्या हुआ? पहले पढ़ा हमने अत, फिर ताज़ब ता, अत्ता। ठीक है। इसी तरह नून भी मुशद्दद होता है, मीम भी मुशद्दद होता है, यानी जिस पर ये तशदीद होगी वो मुशद्दद होते हैं। लेकिन यहाँ पर नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के हवाले से एक अहम कायदा है, वो सुन लीजिए कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद हमेशा गुन्ना होता है। गुन्ना के माना क्या है? नाक में आवाज़ ले जाना है, और इसकी मिकदार क्या होती है? एक अलिफ के बराबर। जैसे मैं आपको इसकी मिसाल दे देता हूँ, यहाँ पे आप देखिएगा। अब देखिए, हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो हम ऐसे नहीं पढ़ेंगे हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्लाह। कुछ भी कर लें, ये नाक में आवाज़ नहीं जाएगी। उसकी वजह ये है कि गुन्ना सिर्फ़ और सिर्फ जो होता है वो नून मुशद्दद पर होता है और मीम मुशद्दद पर होता है। इसके अलावा इनमें से गुन्ना नहीं होता। ठीक है। तो हमज़ा नून ज़बर अन, नून ज़बर ना, अन्ना। इसी तरह हमज़ा मीम ज़बर अम, मीम ज़बर मा, अम्मा। ठीक है। तो ये भी हमने पढ़ लिया। इसके बाद क्या आता है? जब हुरूफ़ कलकला मुशद्दद हों। हुरूफ़ कलकला कितने हैं? 5 हैं। क़ाफ़ तो बा जीम दाल, क़ाफ़ तो बा जीम दाल। अब आप हुरूफ़ कलकला की पहचान इसमें कैसे करेंगे? अगर जहन में ना आता हो, और आपके जहन में ना आता हो, आपको समझ ना आ रहा हो कि हुरूफ़ कलकला कौन से हैं, याद नहीं रहे, तो फिर आपको हुरूफ़ कलकला की पहचान के लिए उन्होंने हर्फ जो कलकला वाले हैं उनके ऊपर रंग कर दिए। मदनी कायदे के अंदर वो रंगीन किए गए। वो किस तरह आप देखेंगे, आपको हर चीज़ पता चल जाएगी। देखें, तशदीद के हवाले से उन्होंने ब्लू कलर किया हुआ है, ठीक है, और हुरूफ़ कलकला के हवाले से उसको रेड कलर किया हुआ है। देखें, तो हुरूफ़ कलकला में से इसी तरह क़ाफ़, दाल, इसी तरह बा, जीम, ये सब क्या है? हुरूफ़ कलकला में से 5 हैं, तो इनको कलर कर दिया गया। तो यहाँ पे पता है ना, हुरूफ़ कलकला मुशद्दद हों तो उन्हें जमाओं के साथ अदा करेंगे। कैसे? हमज़ा तो ज़बर अत, तो ज़बर तो, अत तो। ठीक है। इसी तरह अक, अद्दा, अब्बा, अज्जा। ठीक है। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं आपको बताते चलूँ कि अक्सर आपने सबक के अंदर देखा होगा, कुरान पाक जब हम पढ़ रहे होते हैं, ये वालिदैन के लिए एक सबक है, और बच्चों को पढ़ाने के हवाले से, उनकी रहनुमाई के हवाले से मैं ये बात कर रहा हूँ। और ये चीज़ हमारे जहन में होना ज़रूरी है ताकि हम अच्छे तरीके से कुरान को पढ़ भी सकें और सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ उसे अदा भी कर सकें। अब देखें, पहला हर्फ मुतहर्रिक, दूसरा हर्फ साकिन, तीसरा हर्फ जो है वो क्या हो? मुशद्दद हो। तो अक्सर मरतबा, हमेशा नहीं, अक्सर मरतबा साकिन हर्फ को छोड़ देंगे। जैसे उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ, ये आप देखिएगा गौर से, यहाँ पर देखें, यहाँ से बा से आप देखें, बा पहला हर्फ मुतहर्रिक, दूसरा हर्फ साकिन, ता इसके ऊपर तशदीद दी हुई है, तीसरा हर्फ मुशद्दद। अब हम पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? आइन ज़बर आ, वो तो हो गया। बा दाल ता ज़बर बत पढ़ेंगे तो अब ये बनेगा नहीं, समझ नहीं आएगी। आबद तुम नहीं, बल्कि हम कैसे पढ़ेंगे? इस तरह पढ़ेंगे। ये आसानी के लिए आपको बताया मैं। लिखाई में ऐसे ही होगा लेकिन पढ़ने में इस तरह होगा। आबद तुम, दाल जो है ना वो साइलेंट हो जाएगा। आई समझ? यानी साकिन हर्फ को हम छोड़ देंगे और उसके बाद वाला हर्फ जो मुशद्दद है उससे हम
حرکت والے حرف کو ملا دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ آج ہمارے سبق کی ابتدائی چیزیں تھی جس سے ہمارے لیے سبق پڑھنا آسان ہو جائے گا اور ہم آسانی کے ساتھ اپنے سبق کو پڑھ سکتے ہیں. تو سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ تا زبر ات تا زبر تا اتا. حمزہ تا زیر ات تا زبر تا اتا. حمزہ تا پیش ات تا زبر تا اتا. اتا اتا اتا. اب دیکھیں فرق بھی ہوگا, یہاں پہ فرق بھی ہوگا. حمزہ طو زبر ات طو زبر طو ات طو. حمزہ طو زیر ات طو زبر طو ات طو. حمزہ طو پیش ات طو زبر طو ات طو. ات طو ات طو ات طو. دونوں میں فرق ہے, تا باریک طو موٹا. اسی طرح حمزہ زا زبر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا زیر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا پیش از زا زبر زا از زا از زا از زا از زا. حمزہ دال زبر از دال زبر زا از زا. حمزہ دال زیر از دال زبر زا از زا. حمزہ دال پیش از دال زبر زا از زا از زا از زا از زا. حمزہ زو زبر از زو زبر زو از زو. حمزہ زو زیر از زو زبر زو از زو. حمزہ زو پیش از زو زبر زو از زو از زو از زو از زو. حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اس سا. حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اس سا. حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اس سا اس سا اس سا اس سا. اب دیکھیں اوپر والے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں. زا زال اور زو تینوں کی آواز میں فرق ہے. وہ اس لیے کیونکہ زا سیٹی والا ہے, زال اس میں سیٹی نہیں ہے, اور زو یہ موٹا ہے. اب نیچے ہم آتے ہیں, سا سین اور صاد کو لیتے ہیں. تو سا میں سیٹی نہیں ہے, سین باریک ہے سیٹی والا ہے, اور صاد جو ہے یہ موٹا بھی ہے اور سیٹی والا بھی ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ اسا. حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اسا. حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اسا. حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اسا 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 اسا. اسی طرح حمزہ سین زبر اس سین زبر سا اسا. حمزہ سین زیر اس سین زبر سا اسا. حمزہ سین پیش اس سین زبر سا اسا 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 اسا. حمزہ صاد زبر اس صاد زبر سو اسو. حمزہ صاد زیر اس صاد زبر سو اسو. حمزہ صاد پہ اس صاد زبر سو اسو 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 اسو. ادا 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 اضو اضو اضو. اب دیکھیں ان دونوں میں فرق ہے. دال باریک ہے, داد موٹا ہے. اسی طرح نیچے کاف اور قوف ہے, کاف باریک قوف موٹا. کاف باریک ہے تو کیسے پڑھیں گے؟ اکا اکا اکا. لیکن قوف موٹا ہے اور حروف قلقلہ میں سے جمع ہوگا اقو اقو اقو. ٹھیک ہے. آگے ہم آتے ہیں اہا اہا اہا. ٹھیک ہے. احا احا احا. اعا اعا اعا. اخو اخو اخو. ابا ابا ابا. اب دیکھیں نون ساکن, نون مشدد اور میم مشدد والا قاعدہ ہے. یہاں پہ میم مشدد ہے, گننا ہوگا. اما اما اما. اوا اوا اوا. افا افا افا. اللہ اللہ اللہ. اب نون مشدد کا قاعدہ, گننا ہوگا. انا انا انا. ارو ارو ارو. اجا اجا اجا. حروف قلقلہ. ٹھیک ہے. اور اب کیا ہے؟ شین پڑھیں گے. اشا اشا اشا. ایا ایا ایا. تو یہ آج کا ہمارا سبق ہے. امید کرتا ہوں آپ کو آج تشدید کے حوالے سے سبق میں ساری معلومات بھی مل گئی. تین دندان والی شکل کو تشدید کہتے ہیں, اور جس حرف پر یہ تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں. مشدد حرف کو 2 مرتبہ پڑھتے ہیں, ایک اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے ملا کر, دوسرا خود اس پر جو حرکت ہے اس کے مطابق ذرا رک کر. ٹھیک ہے. اور ہم نے یہ پڑھا کہ نون مشدد اور میم مشدد ہمیشہ گننا ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے، یعنی گننا کے معنی کیا ہے؟ ناک میں آواز لے جانا ہے، اور وہ اس کی مقدار کیا ہے؟ 1 الف کے برابر۔ اور پھر ہم نے کیا پڑھا؟ حروف قلقلہ جو ہیں مشدد ہوں تو انہیں جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے۔ اور ایک چیز ہم نے اس کے اندر اور بھی ایڈ کی، وہ یہ کہ پہلا حرف متحرک، دوسرا ساکن اور تیسرا مشدد ہو تو پھر ہمیشہ نہیں، اکثر مرتبہ جو ہے کیا کیا جاتا ہے؟ دوسرے حرف یعنی ساکن حرف کو چھوڑ کے مشدد حرف کو پڑھتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ عبدتم، یہاں پہ عین با دال تا میم ہے تو ہم ہجے کرتے ہوئے عین زبر آ پڑھیں گے، با دال نہیں پڑھیں گے بلکہ با تا زبر بت تا میم پیش تم، عبدتم، اس طرح سے پڑھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہمیں سمجھنے کی اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر آگے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔